बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आईब्रो के हवाले से कि आईब्रो बनवाना जो है वो इस्लाम में जायज़ है या फिर नहीं है, क्योंकि बहुत सी ऐसी ख़वातीन हैं जिनको ये पता ही नहीं होता कि आईब्रो बनवाना जायज़ है या नहीं है। और जब उनको कोई कहता है कि वो लोग दलील मांगते हैं कि आखिर कहाँ पे लिखा है, और अगर बात की जाए कि कहाँ पर लिखा है तो ये बात तो सही है कि कहीं पे भी ऐसी कोई ना तो आयत है कुरान मजीद में और ना ही कोई ऐसी रिवायत है हदीस मुबारका में जहाँ साफ़ तौर पे ये लिखा हो कि आईब्रोज़ बनवाना जायज़ नहीं है। लेकिन हमें कुछ ऐसी हदीस मिलती है जिससे बात क्लियर हो जाती है कि आईब्रो बनवाना जायज़ है या फिर नहीं है। तो आज हम उसी हदीस मुबारका को जानेंगे। तो सबसे पहले मैं ये बताना चाहूँगी कि कुरान मजीद में अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि जो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अता करें, जो तुम्हें दें वो ले लो, और जिससे रोके उससे रुक जाओ। ये है अल्लाह ताला का फरमान कुरान मजीद में। अब अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाते हैं, उनसे रिवायत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि 3 औरतों पे लानत है। पहली वो कि जो सामने के दांतों में तख्लीक पैदा करती है, दूसरी वो कि जो चेहरे के बालों को उखरवाती है, तीसरी जो जिस्म पे गुदवाने वाली है। मतलब कि पहली औरत वो है कि जो सामने के दांतों में तख्लीक पैदा करने वाली है। सामने के दांतों में तख्लीक पैदा करने से मुराद है एक शेप देना, एक ख़ास शेप देना जिससे खूबसूरत लगे वो आपके दांत। और अरबों का तरीक़ा था उस वक़्त पे, अरब लोग बहुत ज़्यादा, उनके यहाँ ये ट्रेंडिंग फ़ैशन था कि सामने के दांतों को ख़वातीन जो थीं अरबों की, वो उनको तरशवा के और उनमें एक नोकीलापन पैदा कराती थी, एक शेप दिलाती थी अपने सामने के दांतों को, जिससे वो खूबसूरत लग सके। तो उन पे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लानत फरमाई है। दूसरी औरत वो कि जो चेहरे के बालों को उखरवाती है। तो देखें, चेहरे के बालों में आईब्रो भी आते हैं। जब चेहरे के बालों को उखरवाने वाली औरत पे लानत है तो चेहरे का कोई भी पार्ट हो, चेहरे, जब फेस की बात आ गई तो फेस का कोई भी पार्ट हो ना, तो चेहरे पे ही तो होते हैं हमारे आईब्रोज़। तो जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसी औरत पे लानत फरमा दी कि जो चेहरे के बालों को उखरवाती है, तो ज़ाहिर है आईब्रोज़ में भी तो हम उखरवाते ही हैं ना चेहरे के बाल। तो आईब्रोज़ इस वजह से जो है वो बनाना जायज़ नहीं है। इससे आपको बहुत अच्छी तरीके से समझ आ गया होगा। अब तीसरी औरत वो कि जो जिस्म पे गोदवाती है, मतलब कि टैटूज़ बनवाने वाली। तो टैटूज़ जो हैं वो बनवाना जायज़ नहीं है। अब देखें, इस्लाम में अल्लाह ताला को ये नापसंद है कि जो ब्यूटी और जो खूबसूरती दी हुई है उसमें कोई परमानेंट आप चेंज लाएं, ये अल्लाह ताला को नागवार साबित होता है। अल्लाह ताला इस चीज़ को पसंद नहीं करते और हमें इस चीज़ की इजाज़त नहीं है कि हम अल्लाह की बनाई हुई शक्ल व सूरत में कोई परमानेंट चेंज लेकर आ जाए। तो ये जो है वो बिल्कुल भी जायज़ नहीं है इस्लाम में। अच्छा, तो इन 3 औरतों पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लानत तो फरमाई, लेकिन जब ये हदीस मुबारका आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे थे, तभी एक शख्स ने पूछा कि या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या एक औरत जिसकी बीमारी की वजह से बाल आ गए हैं उसके चेहरे पर, तो क्या उसका बालों को उखरवाना जायज़ है? तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हाँ, जायज़ है। उस औरत के लिए जायज़ है बाल उखरवाना कि जिसके चेहरे पर अननेसेसरी बाल किसी बीमारी की वजह से आ गए हों। किसी भी बीमारी की वजह से बाल आए हुए हैं, हार्मोन के ज़्यादा होने की वजह से औरतों के चेहरे पर, अपर लिप्स पर, चिन पर या चीक्स पर कहीं पे भी ऐसे बाल आ जाते हैं इवन कि वो मर्दों की मुशाबहत में चली जाती है वो शक्ल व सूरत। तो इस वजह से अगर किसी औरत को बीमारी की वजह से कोई बाल आ गया है उसके चेहरे पर, तो वैसी औरतें जो हैं वो बालों को उखरवा सकती हैं। लेकिन उसमें भी ये नहीं कि आप बैठ के अपने चेहरे का पूरा बाल ही छिल रहे हो, बल्कि जो जगह जहाँ पे बाल जो है वो उगे हुए हैं, अननेसेसरीली बाल आए हैं, तो वो बाल जो है वो उखरवाना जायज़ है। लेकिन कोई बीमारी नहीं है, बस शौक़ में और ख़ूबसूरती से अगर उखरवा रहे हैं तो वो जायज़ नहीं है। तो ये जो है
اس حدیث مبارکہ سے آپ کو واضح ہو گئی ہوگی بات کہ کیا جائز ہے اور کیا جائز نہیں ہے۔ تو آئی برو بنوانا اس حدیث مبارکہ کی روشنی میں اگر دیکھیں تو جائز نہیں ہے۔ اچھا جی، تو اب دیکھیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی جو بنائی ہوئی صورت ہے اس میں بدلاؤ نہیں کریں، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے لعنت بھیجی ہے اس عورت پر۔ تو لعنت کا مطلب آپ سمجھتے ہیں؟ لعنت مطلب کہ اللہ کے نبی کا قرب کبھی حاصل نہیں ہو سکتا اس عورت کو جس پر اللہ کی نبی کی لعنت بھیجی ہوئی ہو۔ تو ہم کیوں اپنے اوپر، اپنے ذات پہ ہم کیوں ظلم کریں؟ کیوں ہم اپنے ذات کو اللہ کے نبی سے دور کریں؟ کیوں اس نبی سے ہم اپنے آپ کو دور کریں کہ جنہوں نے نہ جانے کتنے آنسو بہائے ہیں ہمارے لیے، اور نہ جانے کتنی دعائیں کی ہیں ہمارے لیے، اور نہ جانے کتنی قربانیاں دی ہیں ہمارے لیے، اور روز محشر جب ہمارے والدین کو ہماری فکر نہیں ہوگی تو ہمارے نبی ہوں گے جو ہمارے لیے شفاعت کی دعا کریں گے، ہمارے لیے اپنے ہاتھ کو اٹھائیں گے، سجدہ ریز ہوں گے، وہ روتے روتے آئیں گے اور ہمیں ہنسا کے جائیں گے۔ تو کیا ہمیں اس نبی کے آنسو کی قدر نہیں ہے؟ کیا ہمیں ان نبی کی باتوں کا تھوڑا سا بھی اثر نہیں ہے؟ کیا ہم ان کی لعنت صرف لوگوں کے لیے لے لیں؟ ہم کس لیے اپنے چہرے کو اتنا خوبصورت بناتے ہیں؟ لوگوں کے لیے، لوگوں کو دکھانے کے لیے۔ وہی لوگ جو نہ اس دنیا میں ہمارے کسی کام کے ہیں اور نہ ہی آخرت میں چہرے کی تعریف کر رہے ہیں نا، تو وہ یہ نہ جانیے کہ بڑے آپ سے محبت کرنے لگے۔ ذرا سی کوئی چہرے پر کوئی بیماری آ جائے نا کسی کے، تو پھر وہی لوگ سناتے ہیں تانے، وہی ہیں تانے دینے والے، وہی ہیں پیٹھ پیچھے مذاق اڑانے والے، الٹی سیدھی باتیں کرنے والے۔ تو ہم کیوں ویسے لوگوں کے لیے اپنے نبی سے اپنے آپ کو دور کر لیں، دین حق سے پھر جائیں؟ کیوں ہم یہ کر رہے ہیں؟ کیوں؟ یہ جو جوانی ہے، یہ جو 4 دن کی چاندنی ہے، یہ بس 4 دن کی ہی ہے۔ اس کے بعد ہمارے چہروں پر جھریاں آ جانی ہے، اس کے بعد ہمارے چہروں کا حسن چلا جانا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ ہم جوانی میں جو مرضی کر لیتے ہیں، بڑھاپے میں عبادت کر لیں گے۔ تو وہ بڑھاپا کون سا گارنٹی اللہ تعالیٰ نے دیا ہوا ہے کہ تمہیں بڑھاپے تک ہم نے زندہ رکھنا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے تو نہیں کہا ہوا ہمیں۔ تو کہاں سے ہم توبہ کر لیں گے بڑھاپے میں؟ زندہ رہیں گے تب توبہ کریں گے نا۔ تو اپنے حسن کو، اپنے چہروں کو برباد نہ کرو، کیونکہ اگر تم آج اپنے چہروں کو صرف لوگوں کے لیے، محض لوگوں کے لیے اکھرواؤ گی آئی بروز کو، اور اپنے چہروں کو اس طریقے کا بناؤ گی جو کہ اللہ کو نہیں پسند، اللہ کے نبی کو نہیں پسند، تو یاد رکھو تمہاری موت کے بعد اللہ تعالیٰ ہی ہوں گے جو تمہارے چہروں کو بگاڑ دیں گے۔ تو اگر اپنے چہروں کا حسن موت کے بعد برقرار رکھنا ہے تو اس دنیا میں اپنے چہرے کا حسن اسی طریقے سے رکھو کہ جس طریقے سے اللہ اور اس کے نبی کو پسند آئے۔ بے شک خوبصورتی اختیار کرو، زینت اختیار کرو، اپنے چہرے کو اچھا بنانے کے لیے جو کرنا ہے کرو، سب چیزیں جائز ہیں، لیکن نیچرلی ہوں تو زیادہ بہتر ہے۔ یہ نہیں کہ تم اس میں کوئی پرماننٹ چینج لا دو، اس میں کوئی تخلیق پیدا کر دو، کیونکہ اللہ پوچھے گا کہ میرا بنایا ہوا چہرہ نہ پسند آیا جو تو نے اس میں تخلیق پیدا کر دی۔ تو اللہ کے سامنے کھڑے ہونے سے میری بہنوں ڈر جاؤ، کیونکہ یہ جوانی صرف 4 دن کی چاندنی ہے، اس کے بعد تو وہی اندھیری رات ہے، اور اس میں جب قبر میں جب کوئی نہیں ہونا تب تمہارا چہرہ نورانی رہے اور اس چہرے کا نور پوری قبر میں پھیل جائے، اس چیز کا خیال کرو۔ اور اپنے چہرے کے حسن کو برقرار اگر موت کے بعد بھی رکھنا چاہتی ہو تو اس دنیا میں اپنے چہرے کو اپنے نبی کی سنت مطابق اپنے چہرے کے حسن کو اختیار کرو۔ تم آئی بروز بنوا لو، لاکھ کچھ بھی کر لو، لیکن جو حسن تمہیں نبی کی سنت پہ چلنے سے تمہارے چہرے پر، تمہارے ظاہر پر، تمہارے باطن پر، تمہارے پورے جسم پر جو حسن آئے گا وہ کبھی بھی ان کو ناراض کر کے نہیں آئے گا۔ تو اپنے نبی کی سنت کو فالو کرو، اور اللہ ہدایت دے مجھے، آپ سب کو، تمام مومنین کو۔ السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔